अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, जब भी कोई शख्स झूठ बोलता है तो फिर वो बेइंतहा झूठ बोलता है, बेतहादाद झूठ बोलता है और उसे एहसास नहीं रहता कि वो किस किस लेवल की बातें कर रहा है और इसकी बातें कहाँ कहाँ तक जा रही हैं। और वो अपने झूठ के अंदर माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शामिल कर लेता है, अस्तगफिरुल्लाह, उनकी तरफ झूठ मंसूब करके। आज जो मैं आपको वीडियो दिखाने जाऊंगा वो वीडियो लगभग 1.5 मिनट की है, लेकिन मैं उस वीडियो का थोड़ा सा पोर्शन ही आपको दिखाऊंगा। उसके बाद जो उस वीडियो के अंदर उन साहब ने पूरी बात कही वो बात मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप उन हज़रत की इस वीडियो को देखें। जब ये शेर कहा तो फरमाते उसी वक्त कब्र रसूल से एक रोशनी नजर आई। आला हजरत जब देखने लगे तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी आंखों के सामने मौजूद थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पूरे अपने जमाल और जलाल के साथ जब नजर आए, अब एक आशिक के लिए इम्तिहान का वक्त था, जिसके लिए तड़पता रहे, जिसके लिए जिंदगी भर सलातो सलाम नातो मनकबत करता रहे। जब वो चीज सामने आ जाए तो आदमी बेकाबू हो जाता है, क्या करूं क्या ना करूं, अभी चिमट जाऊं क्या करूं। तो मेरे भाइयों, आपने हज़रत की इस वीडियो को देखा जिसमें मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब जो है ये बता रहे हैं कि आला हज़रत से जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आला हज़रत साहब गुंबद खज़रा के पास खड़े हुए थे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र मुबारक से बाहर आ गए और उन्होंने आला हज़रत साहब से जो है वो मुलाकात की, ठीक है। ये उस वीडियो का लास्ट पोर्शन है। तो इस वीडियो के अंदर उन्होंने पूरी बात जो बताई वो ये बताया कि आला हज़रत साहब जब मदीने पहुँचे तो उन्होंने दुआ करी। क्या दुआ करी कि या रसूलल्लाह, ख्वाब में तो आपने बहुत बार दीदार कराया है, बेहद दीदार कराया है। आज मैं चाहता हूँ कि जो है मैं बेदारी में आपका दीदार करूँ। कहते ये बात कही तो नहीं हुआ, सुबह से शाम हो गई, शाम से सुबह हो गई, ठीक है, लेकिन दीदार नहीं हुआ। कहते फिर आप उदास हो गए और उदास होकर आपने एक शेर कही, ठीक है। कहते हैं कि जैसे ही शेर कहा आपने वैसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक से जो है वो रोशनी बाहर आई और देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र मुबारक के बाहर खड़े हुए हैं और उन्होंने आला हज़रत साहब से मुलाकात की। तो मेरे भाइयों, यहाँ पर मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने जो ये इस कहानी के अंदर रंग भरे हैं, बड़े ही खूबसूरत लगते हैं सुनने में, बड़े ही मीठे लगते हैं कानों को, लेकिन इनका कुरान और हदीस से दूर दूर तक कोई भी लेना देना नहीं है। ये सरासर झूठ है, झूठ पर मबनी बात है, फिर चाहे ये किसी ने भी लिखी हो अपनी किताब के अंदर या किसी ने भी बयान की हो, ठीक है। अब आप सोचेंगे कि ये बात क्यों झूठ है, तो इसका सबूत इंशाअल्लाह ताला मैं आपको अभी देता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल के बाद अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक से बिल्कुल थोड़ी सी दूरी पे रहती थी, सिर्फ एक दीवार बीच में थी। और आप लगभग 50 साल हयात रही हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद। तो मैं इनसे ये कहना चाहता हूँ, या इनके जैसे जिन के भी ये अक़ीदे हैं, मैं उन सब से कहना चाहता हूँ कि आप मुझे कोई एक हदीस दिखा दें पूरी कुतुब अहादीस के अंदर जिसकी सनद सही हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कब्र अनवर से बाहर आकर अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मुलाकात की हो। एक हदीस, एक रिवायत दिखा दें सही सनद के साथ। अच्छा, मुलाकात का तो छोड़ दें, आप मुलाकात का तो छोड़ दें, एक सही सनद से दिखा दें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने विसाल के बाद अम्मा आयशा से गुफ्तगू की हो। एक सही रिवायत दे दे, बस किसी भी हदीस की मोतबर किताब के अंदर से एक सही रिवायत दे दे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने विसाल के बाद अम्मा आयशा से गुफ्तगू की हो। दीदार की तो बात ही छोड़ दें, ठीक है। फिर फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद 6 महीने ज़िंदा रहीं और आप बड़ी गमगीन थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए और आप दिन रात रोया करती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गम में। तो आप ज़रा मुझे दिखाएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से कहाँ मुलाकात की अपने विसाल के बाद। आप नहीं दिखा सकते। आप मुझे दिखाएं कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब मुलाकात की अपनी कब्र अनवर से बाहर आकर, या हज़रत उमर से, या हज़रत उस्मान से, या मौला अली से, ठीक है। इनमें से किसी से भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने विसाल के बाद ना मुलाकात की और ना ही बात की, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन उन्होंने आला हज़रत साहब से जो है अपनी कब्र से बाहर आकर मुलाकात करी, कन्वर्सेशन करी और ख्वाब में तो बहुत बार दीदार कराया। और सिर्फ आला हज़रत से ही नहीं,
بہت سارے بزرگوں کی طرف یہ منسوب ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر جب وہ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم روضے کے باہر اپنی قبر انور کے باہر آ گئے اور دیدار کیا. اور اس پوری کہانی کو رنگ بھرنے کے لیے بس یہ لوگ ایک جملہ کہہ دیتے ہیں کہ اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے. بالکل یقیناً اللہ جو چاہے کر سکتا ہے اور اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن کیا اللہ رب العالمین نے کبھی یہ ملاقات اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نہیں چاہی؟ کیا یہ ملاقات فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے لیے نہیں چاہی؟ کیا یہ ملاقات سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر مولا علی تک اور امام حسن سے لے کر آخری صحابی تک کسی کے لیے بھی نہیں چاہی؟ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ بعد کے بزرگوں کے لیے ہی کیوں ہونے لگا؟ جو 600 سال پہلے 700 سال پہلے گزرے, ایون اعلیٰ حضرت صاحب تو بھی 100 سال پہلے ہی گزرے, ان سب کے لیے ہی یہ ساری چیزیں کیوں ہونے لگی؟ یہ اس دور کے اندر کیوں نہیں ہوتا تھا؟ جب جنگ جمل ہو گئی, جنگ صفین ہو گئی, مسلمانوں کے درمیان جنگ ہو گئی, ہزاروں صحابی شہید ہو گئے. ٹھیک ہے, اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور سے باہر کیوں نہیں آئے اور انہوں نے کیوں نہیں بتایا کہ دیکھو یہ حق پہ ہے اور یہ حق پہ نہیں ہے, تو تم لوگ جنگ مت کرو, مسلمانوں کی خونریزی مت کرو اور اسی طرح سے معاملات کو لے کر چلو؟ کیوں نہیں آئے؟ جب ثقیفہ بنی ساعدہ کے اندر معاملات پھنس گئے خلافت کو لے کر, تو وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی تو آپ تدفین بھی نہیں ہوئی تھی آپ کی, ابھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین بھی نہیں ہوئی تھی. ٹھیک ہے, اس وقت کیوں نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں ایسے معاملات مت کرو؟ یہ ساری چیزیں بعد کے اندر ہی کیوں ہوئی ہیں؟ مجھے سمجھ میں نہیں آتا ان لوگوں کو جھوٹ بولنے سے کیا ملتا ہے, اور پھر یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پہ جھوٹ بولتے ہیں, ان کی ذات پر جھوٹ باندھتے ہیں. اور مسلم شریف کی پہلی حدیث ہے, مولا علی راوی ہیں اس حدیث کے, کہ نبی پاک فرماتے ہیں کہ جس شخص نے میری طرف جھوٹ منسوب کیا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اب پتہ نہیں سلمان نظری صاحب نے اس عبارت کو کہاں پڑھا, کہاں سنا, اور یہ جو انہوں نے شعر سنائی تھی بعد میں کہ جو ہے دل کو سر کو سنبھالیے یہی امتحان ہے. تو میں ایک اور بریلوی عالم کو سن رہا تھا, انہوں نے اس شعر کو بتایا تھا کہ اعلیٰ حضرت نے جب گنبد خضرا کو دیکھا, جب آپ وہاں پہ حاضر ہوئے ہیں تب انہوں نے اس شعر کو پڑھا. ٹھیک ہے, اور یہ بتا رہے ہیں کہ جب انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی قبر انور سے باہر دیکھا تب اس شعر کو پڑھا. تو ان لوگوں کے آپسی بیانوں کے اندر اتنا کانٹرڈکشن ہوتا ہے, اتنا تضاد, اتنا ٹکراؤ ہوتا ہے کہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کون سا شخص جھوٹ بول رہا ہے اور کون سا شخص سچ بول رہا ہے. بہرحال مفتی سلمان نظری صاحب نے یہ جو کہانی سنائی ہے, یہ جو بات بتائی ہے, یہ سرے سے خارج بات ہے. اس کا سچائی سے کوئی بھی دور دور تک لینا دینا نہیں ہے, اور اگر ایسا لینا دینا ہے تو کسی ایک صحابی سے, کسی ایک اہل بیت کے فرد سے آپ ثابت کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قبر انور سے باہر آ کر ان سے ملاقات کی, اما عائشہ سے لے کر اور جتنی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج تھیں ان سے ملاقات کی یا ان سے بات کی حقیقت میں. ٹھیک ہے, خواب کے اندر نہیں. آپ ایک روایت دیں صحیح سند کے ساتھ, حدیث کی کسی بھی کتاب سے, کتابوں کی بھی قید نہیں, حدیث کی کسی کتاب سے, معتبر کتاب سے, سند اس کی صحیح ہونا چاہیے, سند اس کی بالکل صحیح ہونا چاہیے. اور مجھے امید ہے کہ آپ ایک حدیث نہیں دے سکتے اس معاملے کے اندر, کیونکہ ایسا کوئی واقعہ پیش ہی نہیں آیا. تو ان لوگوں نے اپنے بزرگوں کو کہیں نہ کہیں صحابہ اکرام سے جو ہے وہ آگے پہنچا رکھا ہے, اہل بیت سے آگے پہنچا رکھا ہے, اور جو چیزیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد ان کے صحابہ کو اور ان کی اہل بیت کو نہیں ملی, وہ بعد کے بزرگوں کو جو 700 سال پہلے, 800 سال پہلے, ایون 500 سال پہلے یا 100-200 سال پہلے ہوئے, ان لوگوں کو وہ ساری چیزیں مل گئیں. تو میرے بھائیوں یہ صرف جھوٹ ہے, کہانی ہے, آپ لوگ اس کہانیوں پر یقین نہ کریں, اور یہ مت سوچیں کہ یہ بات اعلیٰ حضرت صاحب کے حوالے سے ہو رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف